अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। अडेला जेल के अंदर इमरान खान का इंतहाई अहम चेकअप हुआ है। ये इतलात थी, ये खबर थी कि शायद इमरान खान को कानों का इन्फेक्शन हो गया जेल के अंदर। तो आज डॉक्टर्स की टीम अडेला जेल के अंदर गई है और इमरान खान का चेकअप हुआ है। इसके अलावा सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। ये वीडियो इमरान खान के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर की है और पिछले रमजान की है। याद रहे कि ये इमरान खान का जेल के अंदर दूसरा रमजान है। पिछले रमजान में इमरान खान के केसेस के हवाले से क्या कहा जाता था, इमरान खान की रिहाई के हवाले से क्या कहा जाता था, वो मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। और आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क्यादत है वो इमरान खान की रिहाई के हवाले से कितनी संजीदा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। पाकिस्तान के अंदर ये बातें होना भी शुरू हो गई हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जैसे ही यूक्रेन और रशिया की जंग को बंद करवाएगा तो क्या उसके बाद वो पाकिस्तान की तरफ भी आएगा, यहां पर भी वो देखेगा कि पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा, जो बाइडेन ने पाकिस्तान के अंदर क्या किया था, इस पर भी बात करते हैं। मुफ्ता इस्माइल ने पाकिस्तान के साबिक वजीर खजाना और मौजूदा वजीर खारजा इसहाक डार के हवाले से अहम तरीन इंकशाफात की हैं, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। और शेर अफजल खान मरवत ने इमरान खान के ऊपर, इमरान रियाज खान के ऊपर और डॉक्टर शहबाज गिल के ऊपर नए इल्जाम आयद किए हैं, उस पर भी बात करते हैं। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे उन तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया। नाज़रीन इकराम, जो पहली इंतहाई अहम खबर है वो इमरान खान के हवाले से है। अडेला जेल के अंदर आज डॉक्टर्स की टीम गई है और इमरान खान का चेकअप हुआ है, लेकिन हैरान कुन तौर पर जो इमरान खान के जाती मुआलज हैं, जो उनके अपने डॉक्टर हैं, उनको अडेला जेल तक रसाई नहीं दी गई। इससे पहले भी इस तरह का मामला हुआ था, तो पहले तो रसाई नहीं दी गई थी, तो बाद में फिर अदालत की जानब से कहा गया था कि भी इमरान खान के जाती मालिज को भी जाने दिया जाए, तो फिर गए थे। क्योंकि इस वक्त जो इमरान खान का राबता है वो इमरान खान की फैमिली से, इमरान खान के वकला से, उनकी पार्टी लीडरान से वो बिल्कुल मुंतक़े कर दिया गया और 12 मार्च तक शायद कोई मिल नहीं सकेगा। तो डॉक्टर्स की टीम गई और उन्होंने इमरान खान का मुआयना किया, इमरान खान का चेकअप किया है। इसके अलावा इमरान खान के जो वकील हैं बैरिस्टर सलमान सफदर, उनकी एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रही है और ये वीडियो पिछले रमजान की है। पिछले रमजान में वो कह रहे थे कि इमरान खान के जितने भी केसेस हैं वो मुंतकी इंजाम तक पहुंच चुके हैं और इमरान खान को रमजान के बाद जेल से बाहर आ जाना चाहिए। और सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सी खबरें होती थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी कुछ लोग कहते थे कि जी ईद के बाद इमरान खान आ रहे हैं, ईद के बाद जो है वो बड़ी तहरीक आ जाएगी, फिर जी छोटी ईद गुजर गई, बड़ी ईद के बाद उसके बाद जी एहतजाज हुए, फिर फाइनल कॉल भी हुई, अब दोबारा कहा जा रहा है जी इस ईद के बाद एक बड़ी तहरीक शुरू होने के लिए जा रही है और उस तहरीक के बाद इमरान खान अडेला जेल से बाहर होंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या अब जो एहतजाज होगा वो भी पहले एहतजाजों जैसा होगा या मुख्तलिफ होगा। देखिए, एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है समझने वाली, एक कनेक्शन है जो इमरान खान और इमरान खान के वर्कर्स के दरमियान है। यह कनेक्शन बहुत ज्यादा मजबूत है और दुनिया में किसी भी लीडर और अवाम के दरमियान कनेक्शन जितना मर्जी मजबूत हो, अगर लीडर जेल के अंदर है तो बाहर कोई क्यादत ऐसी जरूर चाहिए जो लोगों को लीड करे। अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर वो क्यादत मौजूद नहीं है जो लोगों के साथ डट के खड़ी हो सके, लोगों को लीड करे। यह क्यादत भाग जाती है, कभी ये मार्गला की पहाड़ियों के ऊपर से जाती है, कभी ये गाड़ी में बैठकर वापस जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। तो देखते हैं कि जुनैद अकबर खान की क़यादत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब किस नौइयत का एहतजाज करेगी, क्योंकि अब ये बातें होना शुरू हो गई हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है शायद वो इस बारे में संजीदा ही नहीं है कि इमरान खान जेल से बाहर आए। और बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि भाई इमरान खान साहब जो है वो माइनस हूं और फिर हम जो है वो जाकर बरा जमा हो जाए बड़ी बड़ी कुर्सियों के ऊपर। देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या होता है। शेख वकास अकरम ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कहा जी अगर इमरान खान के साथ मुलाकात ना करवाई गई तो फिर मामला एहतजाज की तरफ जाएंगे, इन्होंने बात की है। उन्होंने कहा जी इमरान खान को डेथ सेल के अंदर रखा जा रहा है और उनको नफसियाती तौर पर तोड़ने की कोशिश की जा रही है और बुशरा बीबी वहीं पर है, अडेला जेल के अंदर ही। तो अंदाजा लगा लें कि मामला किस तरफ जा रहे हैं। अब आगे आ जाए, शाहिद खकान अब्बासी ने आज बात की है और शमशाद अहमद खान, उन्होंने भी आज बात की है। शाहिद खकान अब्बासी ने कहा है कि जो सूरत हाल यूक्रेन के सदर के साथ हुई है वही हमारे साथ भी हो सकती है और हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। उन्होंने कहा जी इसके लिए जरूरी है कि हम अपने घर को ठीक करें। कि आप थोड़ी देर के लिए सोचें कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो शहबाज शरीफ को बुला लें, आ जाएं जी जरा व्हाइट हाउस आ जाएं और वहां पर बैठकर डोनाल्ड ट्रंप ये पूछें भी बताएं वो यूक्रेन वाले मामले के ऊपर आपने क्या किया। वहां पर डोनाल्ड ट्रंप ये पूछ ले
کہ امریکہ آپ کو مدد دیتا ہے, آپ اپنے ملک کے اندر یہ کریں, ملک کے اندر الیکشن کی صورتحال تو بتائیں آپ نے ملک کے اندر کیا کیا ہے, کیا آپ کے ملک کے اندر جمہوریت ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ آفٹر آل پاکستان کے بہت سے معاملات امریکہ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آئی ایم ایف کا معاملہ جو سب سے بڑا معاملہ ہے وہ ہمارا ڈائریکٹلی امریکہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے, اور امریکہ اس وقت کسی کو ایک چوانی دینے کو تیار نہیں ہے. یہ اس وقت امریکہ کے اندر حالات ہیں. اور اسی طرح کی بات میڈیا کے اوپر بیٹھ کر شمشاد احمد خان نے بھی کی ہے. انہوں نے کہا جی زیلنسکی سے فارغ ہو کر ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان کی خبر لینے آ رہا ہے, کیونکہ پاکستانیوں کو نہیں معلوم کہ بائیڈن کے کہنے کے اوپر جنرل باجوہ نے پاکستان کو یوکرین کی جنگ میں پھنسایا ہوا ہے. ابھی اس نے پاکستان کی طرف آنا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ نے, اور ٹرمپ کو کوئی نہیں روک سکتا. اس کی وجہ سے ایک جھلک تو پوری دنیا نے دیکھ لی ہے, اور دنیا نے بڑی چیخیں بھی ماری کہ بھائی وہ بڑا بے عزت کر دیا زیلنسکی کو ڈونلڈ ٹرمپ نے. بھائی جو ملک $350 بلین ایک ایسی جنگ کے اندر جھونک چکا ہو جس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلنا, ان کو پھر تکلیف تو ہوگی کہ بھئی ہمارے لوگوں کا پیسہ گیا ہے, وہ پیسہ ہمیں واپس چاہیے. بس یہ امریکہ کو یہ تکلیف ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کا مسئلہ یہ, میرا پیسہ مجھے واپس چاہیے, دیٹس اٹ. پیسہ کتنے؟ $350 بلین, اور پاکستان کے فورن ریزرو کتنے ہیں؟ $11 ارب, 11 یا شاید $12 ارب ہے, شاید اس سے تھوڑے اوپر نیچے ہو سکتے ہیں, مجھے ایگزیکٹ فکر یاد نہیں ہے. تو وہ $350 بلین کے لیے ان کو غصہ تو آئے گا, اور وہ سامنے بٹھا کر پھر بے عزت بھی کریں گے. ایک اور خبر عدالت سے 26 نومبر کے احتجاج کے تناظر میں جو مقدمات درج تھے ان کے اندر ایک اہم پیش رفت ہوئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے گرفتار 56 ورکرز کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں. 5,000 روپے کے مچلقوں کے عوض ملزمان کو رہا کرنے کا حکم دیا گیا ہے عدالت کی جانب سے. اس کے علاوہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ایک اہم ترین خبر ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ججز کی سینیٹی کا معاملہ تھا اور ججز کی ٹرانسفر کا معاملہ تھا, اس حوالے سے جو درخواست کو نمبر جو ہے رجسٹرار آفس کی طرف سے الاٹ کر دیا گیا ہے. یہ جو مقدمہ ہے یہ انتہائی اہم مقدمہ ہوگا سپریم کورٹ کے اندر. دیکھتے ہیں کہ یہاں پر حالات کس طرف جاتے ہیں. آگے آ جائیں جی. اختیار ولی خان, جن کا ساتھ میں سمجھتا ہوں بڑی زیادتی ہوئی, بھائی ان کو کوئی وزارت نہیں دی گئی. انہوں نے جیو نیوز کے اوپر شہزاد اقبال کے شو میں ساری کی ساری چیزیں کھول کر رکھ دیں. انہوں نے کہا جی میرے اور پرویز خٹک کے جو تعلقات ہیں وہ انتہائی خراب ہیں, ہم ایک دوسرے کے ساتھ سلام دعا بھی نہیں لیتے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پرویز خٹک میرے لیڈر کو اور میرے لیڈر کی بیٹی کو یعنی کہ نواز شریف کو اور مریم نواز صاحبہ کو گالیاں دیتا رہا ہے. اور انہوں نے کہا جی میں نے نوشہرہ کے اندر رہنا ہے, یہاں پر نہ نواز شریف نے رہنا ہے نہ شہباز شریف نے رہنا ہے. وہ بڑے جذباتی ہو گئے. انہوں نے کہا جی ہماری مخالفت اس حد تک ہے کہ اگر ہمارے گھر کے اندر کوئی فوت ہو جائے, کوئی میت ہو جائے, تو ہم پرویز خٹک کو صرف میسج کرتے ہیں کہ فلاں وقت پہ فلاں جگہ پہ جنازہ ہے اور فلاں جگہ پہ یعنی کہ وہ دعا ہے اور آپ نے وہاں پر نہیں آنا. تو یہ اختیار ولی کے ساتھ بہت سے لوگ جو ہیں وہ ہمدردی کر رہے ہیں کہ بھئی اس کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے. پرویز خٹک کو بٹھا لیا ساتھ, لیکن اختیار ولی کو نہیں بٹھایا. اور میں ایک چیز آپ کو بتاؤں, پاکستان تحریک انصاف کے اندر کوئی اس طرح کی چیز ہو نا, تو تحریک انصاف کا ورکر عمران خان کو پڑ جاتا ہے کہ خان صاحب آپ یہ ٹھیک نہیں کر رہے, گراؤنڈ ریالٹیز ٹھیک نہیں ہے. لیکن مجال ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر کوئی اس طرح کی کمپین چل جائے کہ ہمارے بندے کے ساتھ جو باقی باتیں بات کی ہیں بھائی, لیکن پارٹی لیول کے اوپر ایک بندے کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. آگے آ جائیں جی. مفتہ اسماعیل نے کوئی 2-4 باتیں کی ہیں بڑی انتہائی اہم. انہوں نے کہا جی جنرل باجوہ نے نواز شریف کے دباؤ میں آ کر اسحاق ڈار کے کیسز سارے کے سارے ختم کیے, ان کو امریکہ سے واپس بلوایا اور ان کو وزیر خزانہ بنایا. انہوں نے کہا کہ جو اسحاق ڈار کی جو کریڈیبلٹی ہے نا وہ یہی ہے کہ وہ نواز شریف کے رشتہ دار ہے. انہوں نے کہا کہ مجھے جو ہٹایا گیا اس میں کوئی خرابی نہیں تھی, میں بالکل ٹھیک کام کر رہا تھا. یہ بات مفتہ اسماعیل کر رہے ہیں. مزید انہوں نے کہا کہ اسحاق ڈار نے شاد خاقان عباسی سے کہا کہ مجھے دبئی جانے کے لیے وزیر اعظم کا جہاز چاہیے. وہاں جہاز بیچ کر انہوں نے کہا کہ میں سعودی عرب میں عمرے کے لیے جا رہا ہوں. پھر سعودی عرب جا کر کہا کہ اب میں اپنی کمر کا چیک اپ کروانے کے لیے لندن جا رہا ہوں. وہ لندن گئے اور پھر واپس نہیں آئے, اور جس طریقے سے واپس آئے وہ انہوں نے اوپر بتا دیا کہ جنرل باجوہ نے پھر ان کو واپس بلایا. نجم سیٹھی صاحب نے ایک بات کی ہے گوادر ایئرپورٹ کے حوالے سے. انہوں نے کہا جی ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ گوادر ایئرپورٹ بن جائے گا تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. انہوں نے کہا کہ $250 ملین لگا ہمارا وہاں پہ, اور وہ ایئرپورٹ خالی پڑا ہوا, ایک بھی جہاز وہاں پر ابھی تک نہیں آیا. یہ بات نجم سیٹھی کہہ رہے ہیں. عمر ایوب خان سے ایک سوال ہوا ہے ایک شو کے اندر, پوچھا گیا جی بہتری کیسے آ سکتی ہے. عمر ایوب خان نے کہا کہ جی نئے الیکشن کروائے جائیں, الیکشن کمیشن ریفارمز کرے, سکندر سلطان راجہ اور دیگر کمپرومائزڈ لوگوں کے اوپر جو کمشنرز ہیں ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگایا جائے. اور میں ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ وہ جو راول پنڈی کے کمشنر تھے چٹھا صاحب, وہ تو خیر منظر عام سے غائب ہی ہو گیا, آج تک پتہ ہی نہیں کہاں پہ ہیں.
जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आएगी या जब अदालतें ज़रा सीधी हो गई तो हो सकता है वो मामला भी सारे का सारा खुल जाए। आगे आ जाए जी, शेर अफजल खान मरवत साहब। बहुत से लोग जो हैं वो मशवरा दे रहे हैं शेर अफजल खान मरवत को कि भाई खामोश हो जाएं, अगर आप इमरान खान के साथ सिंसियर हैं, अगर कोई दो नंबरी वाली बात नहीं है तो आप खामोश होकर बैठ जाएं। लेकिन शेर अफजल खान मरवत साहब जो है वो खामोश नहीं हो रहे। उन्होंने इरशाद भट्टी को इंटरव्यू दिया है और मंसूर अली खान को इंटरव्यू दिया है और 2-3 बड़ी अहम बातें की हैं, ज़रा सुन लें। कहते हैं कि 9 मई के बाद मीडिया ने मुझे हीरो बनाया और इलेक्शन में हमारी मेहनत और लोगों की खान से मोहब्बत की वजह से खान को वोट पड़ा, लेकिन खान ने मुझे बार बार निकाला पार्टी से और खान बार बार गुमराह हो रहा है। हद होती है एक चीज़ की। इनके शेर अफजल खान मरवत साहब कहते हैं कि इमरान खान के कान में जाकर बार बार कहा जाता है शेर अफजल खान बड़ा पॉपुलर हो गया, हो सकता है वो आपकी जगह ले ले, और इमरान खान बड़ा इनसिक्योर हो गया लिहाजा उन्होंने मुझे पार्टी से बाहर निकाल दिया। ये हद होती है भाई एक चीज़ की कि अब इमरान खान शेर अफजल खान मरवत की वजह से इनसिक्योर हो जाएगा कि कल को मेरी जगह पे शेर अफजल खान मरवत ना आकर बैठ जाए।